मैं हूँ एम ओ सोहेल, राइटर, स्पीकर एंड लाइफ कोच। आज हम बात करेंगे, जैसा कि पेपरों का सीज़न है और हर बच्चा जो तालिब इल्म है वो इस फिक्र में है कि मेरे एग्ज़ाम करीब हैं और मुझको एग्ज़ाम देने हैं। और कुछ तो ऐसे शहज़ादे और शहज़ादियाँ हैं जो इन एग्ज़ाम की वजह से, जो कि हमारी मेमोरी का टेस्ट है, डिप्रेशन का शिकार हैं और अपने आप को समझ रहे हैं कि पता नहीं इसके बाद क्या होगा, ज़िंदगी बचेगी या नहीं बचेगी, हो सकता है हमारे साथ कुछ बड़ा हो जाए। तो जनाब मोहतरम, कुछ भी बड़ा नहीं होने जा रहा, जस्ट आपकी मेमोरी का टेस्ट आ रहा है और आपने क्या करना है कि एक वक्त ऐसा आना है, आपने इस टेस्ट के अंदर से पास आपने इसको कर जाना है। और फिर क्या होना है कि वो जो बेमानी डिप्रेशन था जो हमने अपने ऊपर फजूल में मुसलत किया हुआ था, उस पर हमको पछतावा हो सकता है। तो जनाब मोहतरम, पेपर प्रेजेंटेशन के हवाले से हमारी आज की बात होगी। और पेपर प्रेजेंटेशन से पहले मैं जो बात आपसे करने जा रहा हूँ वो ये है कि पेपर हो जाते हैं, आपने पेपर कर लेने हैं, आपका रिजल्ट आ जाना है और आपने अच्छे नंबरों से पास हो जाना है। ये मेरी तरफ से आपको एडवांस मुबारक है। और इसमें करना क्या है कि आपने काइंडली, अगर आप पेपरों की वजह से डिप्रेशन का शिकार हैं, अगर आपने अपने आप को इसलिए अपसेट किया हुआ है कि मेरे एग्जाम हैं और पता नहीं क्या होगा, तो जनाब मोहतरम, कुछ भी नहीं होना, सिर्फ डिप्रेशन होगा जो आपने अपने ऊपर मुसलत किया हुआ है। तो आज ही उस डिप्रेशन को जो आपने पेपरों की वजह से अपने ऊपर मुसलत किया है, ख़त्म कीजिए। मैं आपके साथ हूँ इंशाअल्लाह ताला और मैं आपकी हर मुमकिन मदद करूँगा। आज की सेशन का जो बेसिक पर्पज़ है वो सिर्फ ये है कि बहुत से बच्चे जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी तैयारी होने के बावजूद अच्छे मार्क्स क्यों नहीं ले पाते। तो मैं आपसे आज की कुछ चंद एक ऐसे पॉइंट्स पेपर प्रेजेंटेशन के हवाले से पेश करूंगा। होप्स हो कि आपको पसंद आएगा, लेकिन एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ, जो मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने इसको सुनने की हद तक महदूद रखा तो हो सकता है आपको इसका फ़ायदा ना हो। और अगर आप आज की सेशन को सुनने के बाद आप इसको प्रैक्टिकल करते हैं तो होप्स हो कि मेरा आज का सेशन आपके लिए बहुत मुफीद साबित हो सकता है। पेपर प्रेजेंटेशन के अंदर जो ख़ास बात है, देखें, आप पेपर अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और क्या है कि आपके पास जो बेसिक चीज़ें हैं, मीन कि आपका पेन है, आपका पॉइंटर है, आपका स्केल है, आपके पास आपका कैलकुलेटर है, ठीक है। और उसके बाद जो चीज़ें इसके साथ ऐड होती हैं जिनसे आपने पेपर करना है। अब आपने पेपर के लिए आप जा रहे हैं और आपके पास क्या है कि ये जो एसेंशियल चीज़ें हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं, जो हमारे पास, जिनके बगैर हम जंग नहीं लड़ सकते। देखें, वो कैसा फौजी है जिसके पास जो जंग पे जा रहा है, मैदान जंग में उतरने के लिए, मैदान जंग में जनाब एंट्रेंस के लिए वो क्या करता है कि वो दाएं बाएं देख रहा है कि भाई मैं लड़ने तो आ गया हूँ लेकिन मेरे पास हथियार नहीं है। तो सर होगा क्या जब आप मैदान जंग में उतरेंगे? तो क्या होगा कि वहाँ पे आप पे हमला होगा और जब आप पे हमला होगा तो आप दिफा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास आपके औजार नहीं, आपके हथियार नहीं, आपका असला नहीं। तो बिल्कुल इसी तरह एक तालिब इल्म के लिए भी, वो भी एक मैदान का फौजी होता है, एक सिपाही होता है। तो मेरा मानना ये है कि अगर आप अपने आप को प्रॉपर एक अच्छा स्टूडेंट बनाना चाहते हैं एग्ज़ाम के हवाले से, तो जनाब मोहतरम, चंद एक चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए, इसमें मैं एक स्पिरिचुअल पहलू को भी ऐड करूँगा। आपके पास जिस दिन आपका पेपर है उससे पहले आपने एक वीक पहले प्रैक्टिस इस चीज़ की करनी है कि मेरे पास 2 पेन हैं। अगर आपने पेन से पेपर पुट करना है, 2 पेन आपके पास होने चाहिए, 2 पेंसिलें होनी चाहिए, ब्लू पेंसिल, 2 स्केल होने चाहिए, एक फिट वाला लंबा स्केल और एक छोटा शीशे का स्केल होता है, 2 स्केल आपके पास होने चाहिए। उसके बाद आपके पास 2 ब्लैक पॉइंटर होने चाहिए। ये चंद एक ऐसी चीज़ें हैं, आपने जो भी लेके जाना है डबल लेके जाना है। एक इस सूरत में कि हो सकता है ये चीज़ मुझको मिस हो जाए मेरी, ठीक है, और मीन के ख़राब हो जाए तो मैं इसको दोबारा यूज़ कर सकूं, मैं इसकी अल्टरनेट में दूसरी यूज़ कर सकूं। एक ऑप्शन ये रखना है और दूसरा ऑप्शन आपने ये रखना है कि हो सकता है मेरी ये चीज़ ख़राब
تو نہ ہو، لیکن اس سینٹر میں میرے ارد گرد بیٹھے میرے کسی دوست کو اس کی ضرورت پڑ جائے، دوست نہیں بھی تو کسی طالب علم کو جو بیچارہ غلطی سے چیزیں نہیں لا سکا یا اس کی چیز ختم ہو گئی یا جو کچھ بھی ہوا تو وہ اس کو مینج کر سکے۔ جب آپ اس سوچ کے ساتھ جائیں گے تو پہلی والی سوچ میں تو کیا ہوگا کہ آپ کا اپنا فائدہ ہو جائے گا، اور دوسرے والی سوچ میں کیا ہوگا کہ آپ کے اپنا فائدہ ہونے کے ساتھ ساتھ دوسرے کا بھی فائدہ ہو جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہترین فلسفی ہے کہ جب آپ سفر پہ نکلتے ہیں تو آپ سامان اس حوالے سے زیادہ لیں کہ یار ہو سکتا ہے کسی کو میرے ساتھ آس والوں کو اس کی ضرورت پڑ جائے۔ تو اب کیا ہوگا کہ اگر آپ پیپر والے دن ایگزامینیشن سینٹر کے اندر بیٹھ کے آپ پینسل مانگ رہے ہیں، آپ پین مانگ رہے ہیں، آپ مارکر مانگ رہے ہیں، آپ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، یہ ایک اچھا امپریشن نہیں ہے۔ اور میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ بچہ جس کو یہ چیزیں مانگنی پڑ رہی ہیں، جو اس کا نالج ہے، جو اس نے پیپر پٹ کرنا ہے، وہ سوائے افسوس کے اور کچھ نہیں ہوگا، یعنی کہ میزریبل حالت میں وہ پیپر کرے گا، اور جو وہ کرے گا وہ بھی یعنی کہ یوز لیس ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سو پہلا پوائنٹ اس حوالے سے پیپر پریزنٹیشن کے حوالے سے کہ پیپر پریزنٹ کرنا آپ نے ہے، پیپر کی پریزنٹیشن آپ نے پیش کرنی ہے، اور جس کے ساتھ آپ نے پٹ کرنا ہے اس کو آپ کے پاس وہ چیزیں ہی نہیں ہیں۔ سو سب سے پہلا پوائنٹ پیپر پریزنٹیشن کے حوالے سے کہ جو بیسک چیزیں ہیں، آپ کی مارکر ہے، آپ کا پین ہے، آپ کا پوائنٹر ہے، آپ کا اسکیل ہے، ٹھیک ہے، اور آپ کے یہ ان چیزوں کی آپ کے پاس آپ کا کیلکولیٹر ہے، اور پھر یہ ساری چیزیں ہاتھ میں نہیں گچھو مچھو کر کے پکڑنی۔ پرانی مائیاں جو ہے نا، ان کی میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، اگر ان کے ہاتھ میں 100 10 20 50 اگر آ گئے ہیں تو اس کو ہاتھ میں اتنا جناب انہوں نے اس طرح پکڑنا ہے کہ سارے کی ساری انرجی مٹھی بند کرنے میں، اور جو اس کے اندر نوٹ ہوتا ہے اس بیچارے کی جان نکل جاتی ہے، اور اتنا اس کو دبانا ہے کہ وہ اس یوز کے قابل نہیں رہتا، مین کہ وہ پھٹ جاتا ہے، ایکسپائر ہو جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح جب آپ ساری چیزیں اپنے ہاتھ میں کلیکٹ کر کے رکھیں گے، ایک ہاتھ میں آپ نے جناب اپنی رول نمبر سلپ پکڑی ہے، دوسرے ہاتھ میں آپ نے گچھو مچھو کر کے ساری پینسلیں پکڑی ہیں، تو نہیں، پلیز ایک آپ جیومیٹری باکس لیں، ٹھیک ہے، اس کے اندر آپ وہ ساری چیزیں، آپ وائلٹ لے لیں، وائلٹ کے اندر آپ وہ سارا کچھ پٹ کریں اور آپ اس کو اپنے ہینڈ میں کریں، یعنی کہ پلیز بی مینیج یور سیلف۔ اگر آپ اپنے آپ کو مینیج کر سکتے ہیں نا، آپ پیپر بھی مینیج کر سکتے ہیں۔ جو بندہ زندگی میں ڈسپلن کے ساتھ چلتا ہے، اور ڈسپلن مین کہ ضروری نہیں کہ آپ پرسنل لائف میں یا گھریلو لائف میں یا اکیڈمی لائف، کالج لائف، یا کسی نہیں، بھائی ہر چیز میں ڈسپلن ہے، یعنی کہ اگر آپ ڈسپلنڈ ہیں آپ سکسیسفل ہیں۔ ناکام لوگوں کی جو بیسک وجہ ہوتی ہے، جس وجہ سے وہ لوگ ناکام ہوتے ہیں، ان کے پاس ڈسپلن نام کی چیز نہیں ہوتی، اور اگر ڈسپلن ہو تو وہ اوور ڈسپلنڈ ہوتے ہیں، یوں کہہ لیں کہ ایکسٹرا ڈسپلنڈ، جس کے اندر ان کو کام کرنے کے لیے وقت ہی نہیں ملتا۔ سو جیومیٹری باکس، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا وائلٹ اور وہ ساری چیز اس کے اندر، یہ ہمارا آج کا پیپر پریزنٹیشن کے حوالے سے بیسک جو پوائنٹ ہے وہ میرا آج کے ساتھ میں نے آپ کے ساتھ اس کو ڈسکس کر دی ہے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ چیزیں آپ کے پاس اویل ہیں، ان میں کوئی کم تو نہیں، اگر کچھ کم ہے تو آپ پلیز اس کو مینیج کریں، اس کو پورا کریں۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے انشاءاللہ، اور پھر اس کے بعد میں دوسرا ٹپ آپ کے ساتھ لے کے آؤں گا، حاضر کروں گا۔ اللہ حافظ۔